अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अ न्यू व्लॉग। जैसे कि पिछले व्लॉग में हमारी एक स्टोरी रह गई थी। हमने आपसे कहा था कि हम इस हवेली की स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे। तो अब गग्गी आप ही से सुनते हैं स्टोरी, क्योंकि हमारा एक पूरा माहौल बन चुका हुआ है। और स्टार्ट करते हैं व्लॉग अपना आगे। जैसा कि आपको अनम ने बताया इस हवेली के बारे में, इस हवेली के बारे में काफ़ी सारी बातें मशहूर हैं जो इस इलाके में भी हैं, जो मैंने अपने बुज़ुर्गों से सुनी और जो मैंने ख़ुद देखी भी हैं। उस हवाले से मैं ये बताऊंगी कि वाकई इसमें काफ़ी हद तक सच्चाई है, क्योंकि ये हवेली पहले ये डबल स्टोरी थी और इसके अंदर कुछ ऐसी ऐसे यानी कि लोगों ने गाइस देखे ये हैं कि पीछे जो जो हवेली है ना, आम ये हवेली की रूटीन बात कर रहे ज़िंदगी में हैं। नहीं होता ऐसा कुछ भी। तो बहरहाल जो भी इस हवेली में आए, हमारे नाना अबू वगैरह, उनकी फैमिली यहाँ पे आके आबाद हुई। तो ये किसी साहूकार की हवेली थी उस ज़माने में। वो लोग जब ये पाकिस्तान जो है जो तकसीम हुआ, उस वक्त वो 1 साल के बाद यहाँ आए अपनी कुछ चीज़ें वगैरह, अपनी कुछ कीमती चीज़ें लेने के लिए। ये हवेली एक हिंदू की थी, क्योंकि यहाँ पे उसकी तस्वीरें और उनकी मूर्तियाँ वगैरह कुछ वो ले गए थे, काफ़ी चीज़ें उनके मंदिर में, यहाँ छोटा सा मंदिर है अंदर, वो उसमें पड़ी गाइस थी वो वो भी हम चीज़ें। आपको सुबह दिखाएंगे, तो उसकी इन चीज़ें लोगों भी ने पड़ी हैं हमारे उन पास। चीज़ों को तो तो हमने नहीं हाथ डेकोरेशन में लगाया, रखी मगर हुई उन्होंने हैं, जब चीज़ें उसमें लेने पेंट आके उनको वगैरह दे करके दी, हमने। उन्होंने शायद किसी ख़जाने वगैरह का भी जिक्र किया, मे भी, मगर ऐसा कुछ नहीं था। तो बहरहाल तो फिर उसके बाद ये है कि ऐसे कुछ इस हवेली में जो यानी कि नाना अबू वगैरह की फैमिली रहती रही, कुछ ऐसे काम हुए जो यानी कि आम रूटीन से हटके थे। मसलन जब भी इन्हें कुछ लगा कि कुछ घर में कुछ आवाज़ें ऐसी सुनाई देने लग गई, कुछ अनहोने से काम होने लग गए, जैसे वो बर्तन गिर जाते थे पड़े पड़े, और कुछ और भी बहुत यानी कि इनके नाना अबू को फील हो कि यहाँ कोई है, क्योंकि वो बुज़ुर्ग थे, इबादत करते थे। तो फिर इसी तरह से ना एक बार इन्होंने किसी बुज़ुर्ग को लेके आए कि पढ़ाई करवाएं, मे भी ये हिंदुओं की हवेली थी, कुछ ऐसा कुछ हो। तो उन्होंने वहाँ पे पढ़ाई करवाने के लिए जो काफ़ी लोगों को लाए, 1 2 3 काफ़ी जो लोग आए वो पढ़ाई करते थे, वो यही कहते थे कि ये जगह भारी है, यहाँ पर कुछ है, हमें महसूस होता है। तो ज़ाहिर है वो अल्लाह के नेक लोग होते हैं, उन्हें कुछ महसूस हुआ। तो इस चीज़ से शायद जो चीज़ें वहाँ पर थीं, क्योंकि हमने सुना है अपने बुज़ुर्गों के से कि जो जहाँ पर हिंदू लोग रहते हैं, क्योंकि हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का पाक कलाम पढ़ते हैं, मगर वो लोग ये मंतर वगैरह यानी कि अपनी वो पढ़ते हैं, जो उनकी वो है गीता, उसमें मंतर होते हैं, और मंतर जहाँ पे पढ़े जाएँ वो जगह भारी होती है, और वो वहाँ पे मुसलमान मोक्कल या जिन्नात नहीं रह सकते, वहाँ पे हमेशा यानी कि गैर मुस्लिम जो होती है ना मखलूक़ात, वही रह सकती हैं। तो इसी तरह से उन लोगों ने ये कहा कि यहाँ पे जो लोग मखलूक हैं वो मुसलमान नहीं हैं, उन्होंने ये कहा, जो भी लोग आए पढ़ाई करने। तो मेरे नाना अबू वगैरह सारे लोग कहने लगे कि हाँ शायद यानी कि इस तरह एक ने भी ये कहा, दूसरे ने कहा, आखिर जब इतने लोगों ने कहा तो सब मान गए इन्होंने। मगर उन लोगों वो चीज़ें शायद इस पढ़ाई से, इन चीज़ों से वो तंग हो गए कि हम तो सारी ज़िंदगी के यहाँ रहने वाले हैं, ये हमें यानी कि निकालना चाह रहे हैं। फिर ये लाहौर से एक बाबा जी आए, उन्होंने उनको बुलाया, उन्होंने इनसे बात की, तो इन्होंने कहा कि हम सदियों से यहाँ रहते हैं, हमने यहाँ से नहीं जाना, हम यहाँ से जाएंगे नहीं, हाँ ये वादा करते हैं आइंदा इन्हें तंग नहीं करेंगे। मगर उस पर भी थोड़ा बहुत यानी कि शायद वो चिढ़ गए थे। तो इन्होंने मेरी जो नंद हैं वो लेटी हैं, उनके सारे बाल काट दिए, यहाँ से पूरे बाल काट दिए, गुस्से में कि हमें क्यों निकाल रहे हैं। और जब भी ये खाना बनाते थे, उसके अंदर खाना नहीं होता था, गोबर घास फूस ऐसा कुछ होता था। घर की कीमती चीज़ें गुमने लग गई, कपड़े फटने लग गए, यानी कि वो चीज़ें चिढ़ गई, क्योंकि वो मुस्लिम नहीं थी कि इंसान उन्हें कोई, उन जो मुस्लिम होती है ना वो ऐसे किसी को तंग नहीं करते, जो काफिर होते हैं, हिंदू होते हैं या कोई और गैर मुस्लिम जो होते हैं, वो तंग करने लगे। फिर इन लोगों ने फिर आखिर अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी पढ़ाइयाँ की, कुछ अल्लाह ने करम कर दिया, कुछ इनके हालात कुछ बेहतर हो गए। तो इससे ये हुआ कि वो चीज़ें तंग तो नहीं करती थी, मगर वो फील होती थी कि वो चलती फिरती हैं। स्पेशली इनके नाना अब्बू को बहुत तंग करते थे, और कई बार उन्हें मारा भी था, इतना मारते थे कि उनके जिस्म पे नील पड़ जाते थे। उनको ही क्यों तंग करते थे? वो इसलिए कि वो गुस्से में उनको बोलते थे, जैसे बुजुर्ग हैं, हाँ। गाली वाली भी दे दी, गुस्से से कह दिया। वो कहते थे मैं नहीं जाऊंगा, तुम लोग जाओगे, रोज रात को वो ये कहते थे ऊंची आवाज में।
تو وہ شاید میں بھی اس لیے وہ ان سے چڑتے تھے. یہ چیزیں چڑتی ہیں جو کوئی چڑھائے تو. اگر انہیں کچھ نہ کہا جائے تو یہ کچھ نہیں کہتے, اور مسلم ہو تو وہ فائدہ دیتے ہیں, مگر وہ نان مسلم تھے. نان مسلم تو آپ کو ہمیشہ نقصان ہی دے گا. تو اس طرح آہستہ آہستہ کر کے حویلی یہ ویسے بھی اس علاقے میں بدنام ہوگی کہ یہاں بھی بھاری ہے, یعنی کہ کچھ بھی. اور یہ لوگ کافی پریشانی انہوں نے کاٹی نا. پھر آخر کسی نے یہ کہا کہ آپ اس حویلی کو گرا دیں. گرا دیں, تو اس گرا دیں. اور یہ انہوں نے ایسے کہا بھی اسے گرانا ہے. انہوں نے گرانا, کسی نے کہا کہ اس کے اندر خزانہ بھی ہے. انہوں نے کہا کہ اس کے اندر خزانہ ہے. سننے میں یہ آیا کہ ہے خزانہ. ایسے ہی جیسے گاؤں کے سادے سے لوگ انہوں نے بلا کے, اور انہوں نے کافی لوگوں کو مولویوں کو حساب کرایا. انہوں نے کہا جی خزانہ تو ہے مگر کافی نیچے تک ہے, کیونکہ ان دونوں رومز کے درمیان میں مندر ہے. مندر کے نیچے سیڑھیاں تھیں. سیڑھیوں سے آگے سیدھا آگے تک جائیں, برتن بھی پڑے ہوئے تھے, اور کچھ انہوں نے اپنی ضرورت کی چیزیں, جیسے اس زمانے میں اپنی بیٹیوں کو چھپانے کے لیے, اپنی عزتوں کو چھپانے کے لیے, ہر مذہب کے لوگ اپنی بیٹی کو چھپانے کے لیے ایک جگہ بناتے تھے خفیہ. ٹھیک ہے, تو وہی راستے تھے. وہیں وہ اپنی قیمتی چیزیں, زیورات چیزیں رکھتے تھے. وہیں وہ پانی وغیرہ کا انتظام رکھتے تھے کہ کبھی بھی ہندو مسلم میں یا ہندو سکھوں میں لڑائی ہو جاتی تھی تو اپنی بیٹیوں کو چھپا دیتے تھے اس جگہ کو. پھر وہ اس طرح کچھ ہوا کہ وہ انہوں نے وہ کافی جگہ, یعنی کہ کوشش کی ان لوگوں نے بھی حویلی کو گرانا شروع کیا کسی کہنے پہ. وہاں مولوی صاحب بیٹھے, پڑھائی ہوئی, حویلی کو گراتے رہے. جب وہ کافی ساری گرا دی تو اس مندر کو گرانے لگے نا, تو ان کے بابا تو وہ کچھ انہیں وہ جو تھا نا, جو مزدور تھے دو, وہ کہہ رہے ہیں ہمارا دل سا گھبرا رہا ہے, کہ ان کی گھبراہٹ شروع ہو گئی. مگر پھر بھی بیچارے وہ لگے رہے. جب انہوں نے کہا کہ اسی جگہ پہ خزانہ ملے گا جو مندر کی سیڑھیاں نیچے تھا, تہ خانہ. جب وہ, مگر یہ ہے کہ کافی کوشش تو کرتے رہے وہ نکالنے کی, مگر پہلے ایک سانپ نکلا کافی بڑا. اس کے بعد 2 سانپ اکٹھے نکلے, اور انہوں نے جو مزدور تھے ان پہ حملہ کر دیا. پھر ایک سانپ اور نکلا کافی بڑا. تو ان کے جو بڑے تھے انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمیں کسی کی اس سے ایسی چیز کیا کرنی ہے, ایسا خزانہ کیا چاہیے جس سے کسی کی جان کو نقصان ہو. ظاہر جان زیادہ قیمتی ہے مال سے. تو پھر انہوں نے اس چیز کو کینسل کر دیا تھا, اور اس کو بند کر دیا تھا. وہیں پہ سارا کچھ انہوں نے بند کر کے اس کو ختم کر دیا کہ ہم اس جگہ کو نہیں کھودیں گے کہ یہ بھاری ہے. تو اس مولوی صاحب نے بھی یہی کہا کہ یہ خزانہ ملے گا مگر بہت جانی نقصان کے بعد. تو وہ کہہ رہے تھے جب یہ چیز جگہ کھدوائی ہے تو کوئی لیڈیز بھی بیمار ہوئی تھی, کہتے اس کو چبھن ہوتی تھی کسی چیز کی. یہ بھی ہیں, ان کی تھیں سسٹر, ان کی میری نند تھیں بڑی, تو وہ ان کے باقاعدہ سارے باڈی پہ الرجی ہو گئی تھی, دانے, اور اس کے بعد ان میں خون رستا تھا, پیپ رستی تھی. سب سے زیادہ اسی کے بال کاٹے تھے نا انہوں نے, اس پہ زیادہ اٹیک کیا تھا. اس کا بہت برا حال تھا. پھر کافی لوگوں سے پڑھائیاں کچھ کروایا, کافی یعنی کہ یہ میڈیکل علاج بھی بیچاری کا بہت چلا, ہومیوپیتھک, ایلوپیتھک, دم درود جو ہم کر سکتے تھے ہم نے سب کیا. مگر یہ کہ کچھ بہتر ہے اب وہ. ہاں, مگر یہ جب تک یہ حویلی کھڑی رہی ہے نا تو یہ نقصان ہی دیتی رہی ہے, کسی کے فائدے کے لیے نہیں تھی. اسے جو میں نے یعنی کہ بڑوں نے, ہم نے یہ نتیجہ نکالا کہ اگر یہ کسی مسلمان کی ہوتی, ساہوکار کی, تو میں بھی یہ اتنا نقصان نہ کرتی. یہ تھی کسی ہندو کی, ان کا مندر تھا, اور یہ چیزیں بھاری ہوتی ہیں. ہم مسلمانوں کو تو ظاہر ہے ہم اس پہ ان چیزوں پہ تو ویسے ہی, تو اس لیے انہوں نے نقصان بھی دیا. اب یہ حویلی کو گرا دیا گیا ہے, کچھ کھڑی ہے. اچھا ابھی ہے, میں گئی نہیں. تھوڑی سی یعنی کہ دیواریں وغیرہ ہیں اس کی, بہت چوڑی دیواریں ہیں, مطلب ہوں گی 2-2, 2.5 فٹ کی, 3-3 فٹ کی تو دیوار ہے. یہ اتنی چوڑی دیواریں ہیں. تو اب اس کو کچھ رہ گئی ہے, مگر باقی مسمار کر دیا انہوں نے, ساری گرا دی ہے, ختم کر دیا. مگر یہ جگہ ابھی بھی بھاری ہے. جو اس سائڈ پہ جاتا ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے. ہماری جو اپنی گھر میں یا ملازمہ ہے وہ بھی نہیں جاتی, وہ بھی جب بھی جاتی ہے وہ بیمار ہو جاتی ہے. اس کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے, یہاں شولڈرز پہ, کندھوں پہ اس کے بوجھ آ جاتا ہے, اور وہ اس چیز سے بہت پریشان ہو جاتی ہے. تو اس لیے ابھی بھی ہمیں یہ اثرات ہیں کہ یہ حویلی بھاری ہے. اسی لیے اس جگہ کو کوئی آج تک خرید ہی نہیں رہا, یعنی کہ یہ سیل ہی نہیں ہو رہی. تو یہ وجہ ہے. باقی بہرحال اللہ کی زمین ہے, اللہ تعالیٰ کی زمین ہے.
ओके जी, आपने सुन ली स्टोरी जगियापी से। ये सारी रियलिटी है, इसमें कोई भी झूठ नहीं है 1% भी, क्योंकि जो जहाँ रह रहा होता है उसको उस जगह का बेटर पता होता है। तो बताना स्टोरी मजे की थी या नहीं? यस, स्टोरी बड़ी ये बताना इंटरेस्टिंग थी। बड़ा मजा आया यार सुनने का। क्योंकि ये बनी हुई स्टोरी नहीं थी, ये रियलिटी थी। और जिन्नात बाय बाय। जो भी है आप लोग रेस्ट करो, आप लोग रेस्ट करो, हम लोग जा रहे हैं अंदर। तो मैं कहने लग गई, मैसेज जा रहा हूं मैं। बदतमीजी। ओए चलो चलो यार, ओए हसाम को उठाए, चले। हसाम तो खेला बाहर रह जाएगा, तुझे नहीं छोड़ के, तुझे नहीं छोड़ के भाई। वो राजपूत से जट बन गया। जट नहीं बनना, पागल होते हैं आधे। तो हम जा रहे हैं अंदर, भूत इंजॉय करें, सर्दी हम इंजॉय करेंगे हीटर। ओके, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, ब्लॉग को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें ऐसी मज़ीद वीडियोस के लिए।